अस्सलाम वालेकुम। दास्तान अरब का हम 36वां हिस्सा शुरू करते हैं। पिछले हिस्से में हमने सुना कि यसरब के लोगों के आगे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुरान सुनाया तो वो 6 के 6 लोग मुसलमान हो गए और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सर पर कुफ़ार मक्का ने खाक डाल दी। तो हज़रत फ़ातिमा रो रही थी। उन्होंने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें समझाया कि हर नबी के कौम ने उन्हों पर सख्तियाँ की है। ये सख्तियाँ कुछ दिनों की है। अब आगे का किस्सा हम सुनते हैं। इत्तेफाक से उसी दिन हज़रत खब्बाब बिन अरत आ गए। ये वही खब्बाब थे जिन पर कुरैश ने बहुत सख्तियाँ की थी। उन्होंने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सलाम किया। आपने सलाम का जवाब दिया। वो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास बैठ गए और पूछा कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मुबारक सर क्यों धोया जा रहा है? आपने फरमाया, किसी ने मेरे सर पर खाक डाल दी है, इसलिए धो रहा हूँ। उन्होंने फरमाया, आपसे अर्ज़ किया, ऐ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कुरैश सख्तियाँ करने में हद से आगे बढ़ गए। आप इन बदबख्तों के लिए बद्दुआ क्यों नहीं करते? ये सुनकर आपका मुबारक चेहरा लाल हो गया। आपने फरमाया, खब्बाब, क्या अपनी ही कौम की सख्तियों से तंग आकर बद्दुआ करूं कि अगले लोगों की तरह मेरी कौम भी बर्बाद हो जाए? अल्लाह की कसम, मैं हरगिज़ बद्दुआ न करूँगा। ये खुदा का काम है, खुद पूरा करेगा। यहाँ तक कि एक ऊँट सवार सुनआ से हज़रे मौत तक निडर होकर सफ़र करेगा। उसको खुदा के अलावा किसी का डर न होगा। हज़रत खब्बाब चुप हो गए। आपने मुबारक सर धोकर हज़रत फ़ातिमा को गोद में ले लिया और तसल्ली दी और थोड़ी देर बैठकर चले गए। एक दिन हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खाने काबा की तरफ खाने काबा तशरीफ़ ले गए। वहाँ बहुत से मुशरिकों कुफ़ार बैठे थे। अबू जहल, उतबा, अबू लहब और अबू सुफियान भी मौजूद थे। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखकर अबू जहल ने मजाक उड़ाने की गरज से कहा, ऐ अब्द मुनाफ, ऐ हाशमियों, देखो ये तुम्हारा नबी आ गया। उतबा ने खिल्ली उड़ाने के लिए कहा कि हमें क्या इनकार है, कोई नबी बन बैठे या कोई फरिश्ता बन जाए। यह सुनकर तमाम मुशरिक और काफिर ठट्टा मार कर हंसने लगे। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह बातें सुन ली थी। आपने उतबा को मुखातिब करके कहा, उतबा, तू बड़ा सरकश हो गया है। तूने कभी खुदा और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिमायत न की, हमेशा अपनी जिद पर अड़ा रहा। मगर सुन ले कि तेरे हंसने का ज़माना ख़त्म होने के करीब है। इसके बाद अबू जहल की तरफ मुखातिब हुए। आपने फरमाया, ऐ अबू जहल, तेरे लिए वो वक्त आ रहा है कि तू हंसेगा कम और रोएगा ज़्यादा। फिर आपने वलीद से फरमाया, वलीद, तुझे अपनी बहादुरी पर नाज है, लेकिन शायद हज़रत उमर और हज़रत हमज़ा को भूल गया है। अल्लाह की कसम, यह दोनों शेर है, मुझसे लड़ाई की इजाज़त मांगते हैं। अगर मैं इजाज़त दूँ तो वो मक्का के कूचा व बाज़ार को खून से रंगीन कर दे। तू जो बढ़ चढ़ कर बातें बनाता है, डर कर घर में जा घुसेगा। शुक्र कर कि मैं उन्हें लड़ने की इजाज़त नहीं देता। इसके बाद आप तमाम मुशरिकों से मुखातिब हुए और फरमाया कि ऐ अरबों, आज तुम जिस दिन का मजाक उड़ाते हो वो वक्त करीब आ गया है। तुम उसी दीन में दाखिल होगे, ज़बरदस्ती नहीं बल्कि अपनी खुशी से। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जलाल भरा चेहरा देखकर तमाम अरब रौब में आ गए। गोया किसी को कुछ कहने या जवाब देने की हिम्मत न हो सकी। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी तवाफ़ करके वापस तशरीफ़ ले गए। आपके तशरीफ़ ले जाने के बाद अबू सुफियान ने कहा, लोगों, अब एहतियात करो। वाकई हमज़ा और उमर की बहादुरी में किसी को कलाम नहीं है। अगर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन दोनों को लड़ने की इजाज़त दे दी तो मक्का में खून की नदियाँ बह जाएगी, सैकड़ों बच्चे यतीम और औरतें बेवा हो जाएंगी। वलीद ने कहा, बेशक तुम सच कहते हो, हमको आगे से एहतियात करना चाहिए।
مسلمان جب تک خاموش ہے خیر ہے، جب تنگ آ کر مرنے مارنے پر تیار ہو جائیں گے تو لڑائی کی آگ بھڑک اٹھے گی۔ ابو جہل نے کچھ جوش میں آ کر کہا، یہ ڈرنا بیکار کی بات ہے، مسلمان ہمارا کیا کر سکتے ہیں؟ حمزہ ہو یا عمر ہمارا کچھ نہیں بگاڑ سکتے ہیں۔ ابو جہل نے کہا، یہ بات نہیں ہے، مسلمان جس دن لڑائی کا عزم لیے اٹھ کھڑے ہوئے تو غضب ہو جائے گا، مناسب یہی ہے کہ ان پر سختیاں نہ کی جائے۔ ہاں، جس کو پاؤ اسے خاموشی سے مار ڈالو، ایسی خاموشی کہ کسی کو خبر نہ ہونے پائے۔ کچھ دیر تک اور باتیں کرنے کے بعد تمام کفار اٹھے اور خانہ کعبہ سے نکل کر چلے۔ مکہ کے سردار کفر و شرک میں حد سے زیادہ بڑھے ہوئے تھے۔ وہ ان غریبوں کو جن کے دل اسلام کی طرف جھک گئے تھے مسلمان ہونے سے روکتے تھے، اور جو مسلمان ہو گئے تھے انہیں لالچ دے کر دھمکی دے کر اپنے باپ دادا کے مذہب میں واپس لانے کی کوشش کرتے تھے۔ مگر جو لوگ مسلمان ہو گئے تھے وہ کسی ڈر یا لالچ سے بھی ڈگمگانے والے نہ تھے۔ مسلمان ہونے کے بعد تو وہ اور پکے ہو جاتے تھے۔ ان حالات میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بار سوچا کہ طائف جا کر اسلام کی تبلیغ کی جائے۔ طائف مکہ سے صرف 3 منزل یعنی 60 کوس کی دوری پر آباد ایک شہر تھا۔ مکے کے مقابلے میں وہاں کی آب و ہوا اچھی تھی۔ مکے کے زیادہ تر دھنی مانی لوگ گرمیوں میں طائف چلے جاتے تھے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت زید کو ساتھ لیا اور ننگے پاؤں طائف روانہ ہوئے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ امید نہ تھی کہ طائف والے ایمان لائیں گے، اس لیے کہ طائف والے مکہ والوں سے کم کفر و شرک میں مبتلا نہ تھے۔ وہ لات کے پجاری تھے۔ بیچ شہر میں ایک بڑا مندر تھا۔ اس مندر میں لات کا بت رکھا ہوا تھا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو چونکہ خدا کا یہ حکم آ چکا تھا کہ خدا کا پیغام خدا کے بندوں تک پہنچاؤ، چاہے وہ کہیں کا ہو، چنانچہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم طائف والوں کو اللہ کا پیغام پہنچانے کے لیے روانہ ہوئے۔ راستہ بہت کٹھن تھا۔ گرمی کا موسم تھا۔ سورج نکلتے ہی ہر چیز تپنے لگتی۔ ہوا کے گرم گرم جھونکے صبح سے شروع ہوتے تو دن چھپے تک چلتے رہتے۔ ایسی حالت میں دن میں سفر کرنا بہت مشکل ہوتا تھا، پر حضور صلی اللہ علیہ وسلم ہر کٹھنائی پر غالب آنا چاہتے تھے، چنانچہ آپ پیدل دن میں سفر کرتے تھے۔ رات کو اگر کوئی نخلستان مل جاتا تو کھلے میدان میں قیام فرماتے۔ ایک دن آپ دوپہر کی چلچلاتی دھوپ میں ریگستان میں سفر کر رہے تھے۔ ہوا بند تھی، گرمی سخت پڑ رہی تھی۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ماتھے پر پسینے کے قطرے چمک رہے تھے۔ پاک جسم پسینے سے شرابور تھا۔ ریت کے سفید ذروں کی چمک آنکھوں کو تکلیف دے رہی تھی۔ ساتھ میں زید بھی پسینے میں ڈوبے ہوئے تھے اور گرمی سے پریشان تھے۔ انہوں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کیا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، میں بہت زیادہ تھک گیا ہوں، گرمی نے الگ پریشان کر رکھا ہے، اور اجازت ہو تو کہیں بیٹھ کر تھوڑی دیر آرام کر لیں۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مجھے معلوم ہے کہ تم تھک گئے ہو اور پیاس نے تمہیں بے حال کر دیا ہے، لیکن یہاں کوئی ایسی جگہ نہیں نظر آتی جہاں بیٹھ کر ہم ذرا سستا لیں۔ تھوڑی دیر اور چلے، شاید آگے کوئی ایسی جگہ مل جائے جہاں ٹھہر کر ہم دم لے سکیں۔ چلیے، زید نے کہا، اور دونوں روانہ ہوئے۔ کچھ دور چل کر ایک کھلے میدان میں پہنچے جہاں ہر طرف ریت ہی ریت بکھری ہوئی تھی، البتہ سامنے کچھ فاصلے پر کھجوروں کے پیڑ کے سائے میں کچھ خیمے نظر آئے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، زید، دیکھو وہ سامنے نخلستان ہے، جلد وہاں پہنچ کر کچھ آرام کریں گے۔ دونوں تیز تیز قدموں سے آگے بڑھے۔ جب نخلستان قریب رہ گیا تو بھیڑوں کے ریوڑ چرتے نظر آئے۔ کچھ لڑکے اور عورتیں ان ریوڑوں کی نگرانی کر رہے تھے۔
हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उन रेवड़ों के पास से निकलते चले गए और नखलिस्तान में दाखिल हुए। नखलिस्तान क्या था? कुछ खजूरों के पेड़ खड़े थे, एक तरफ एक कुआं था। पेड़ों के नीचे कुछ खेमे लगे हुए थे। खेमों से कुछ दूरी पर ऊँट बैठे जुगाली कर रहे थे। कुछ मर्द ऊँटों के पास बैठे ऊन साफ कर रहे थे। औरतें खेमों के सामने बैठी कामकाज कर रही थी। इन दोनों को देखते ही तमाम मर्द खड़े हो